अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह तबारक तआला आपको और मुझे साथ रखे, आबाद रखे। प्यारे नाज़रीन इकराम, आज की इस बाबरकत वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी सूरत के बारे में जिसके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ख़ुद इरशाद फरमाया, ये सूरत कब्र के अज़ाब से बचाने वाली है। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ सूरह मुल्क की। कुरान पाक के 29वें पारे की पहली सूरत, जिसे तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क से शुरू किया गया है। आइए जानते हैं इस सूरह मुल्क के पढ़ने के 10 बड़े फ़ज़ाइल, अहादीस और अहले सुन्नत की मुस्तनद किताबों के हवाले से। तो देखिएगा, एक एक कर आपकी खिदमत में मैं रखने के लिए जा रही हूँ। प्यारे इस्लामी बहनों और भाइयों, आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पर अगर न्यू हैं तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने अहबाब रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर कर दिया करें, ताकि हर मुसलमान भाई बहन को इन कुरान करीम की सूरतों का इल्म हो सके और इसके फ़ज़ाइल और बेनिफिट हासिल कर सकें। तो देखिएगा, पहला फ़ायदा इसका ये है, कब्र के अज़ाब से निजात। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तबारकल्लज़ी यानी सूरह मुल्क की ऐसी सूरत है जो अपने कारी को कब्र के अज़ाब से बचाती है। सुनन तिरमिज़ी के अंदर आता है, हदीस मुबारका मौजूद है 2891 पर। इमाम जलालुद्दीन सूती रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब दारुल मंसूर में लिखते हैं कि सूरह मुल्क क़यामत के दिन अपने कारी की शफ़ाअत करेगी, यहाँ तक कि उसे जन्नत में दाखिल करा देगी। यानी जो इंसान इसको पढ़ेगा उसको वो जन्नत में दाखिल करा देगी। तो प्यारी इस्लामी बहनों और भाइयों, आज से वादा करें कि सूरह मुल्क को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा करें ताकि कब्र के अज़ाब से निजात हासिल हो सके। अब देखिएगा, दूसरा इसका बेनिफिट क्या है। दूसरा इसका बेनिफिट ये है, शफ़ाअत करने वाली सूरत है ये। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान करीम में एक ऐसी सूरत है जिसकी 30 आयतें हैं, वो अपने पढ़ने वाले के लिए सिफारिश करेंगी, हत्ता कि उसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी। वो सूरत सूरह मुल्क है और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह तबारक तआला ने भी इरशाद फरमाया है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी बयान फरमाया है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ा करो। जी देखिएगा, जैसे कि सुनन अबू दाऊद के अंदर आता है 1400 के अंदर और इब्न माजा में आता है 3786 पर। यानी सूरह मुल्क क़यामत के दिन अपने कारी के हक़ में वकील बनकर अल्लाह तबारक तआला से मग़फ़िरत की दुआ करेगी और अपनी कारी की वकालत करेगी और यहाँ तक कि हत्ता उसको बख्शवा देगी और उसको जन्नत में मकाम अता करवाएगी। तो इसलिए जो इंसान, बंदा या बंदी इसकी तिलावत करते हैं ना, तो अल्लाह तबारक तआला उसकी बरकत से उस बंदे को माफ़ करता है और उसकी मग़फ़िरत भी फरमाता है। देखिएगा, फ़ायदा नंबर 3 इसका ये है, कब्र में रोशनी। इसका यानी इसके फ़ज़ाइल ये हैं कि जो इंसान दुनिया में सूरह मुल्क पढ़ेगा तो उसकी कब्र में रोशनी होगी। जैसे कि हम सब दुआ करते हैं ना कि अल्लाह तबारक तआला हमारी कब्र को ता हद्दे नज़र कुसादा फरमा, यानी जहाँ तक हमारी नज़र जाए उसको कुसादा कर दे। तो अगर आप इसको पढ़ेंगे दुनिया के अंदर तो अल्लाह तबारक तआला इसकी बरकत से ना हमारी कब्र को कुसादा फरमाएगा। अब देखिएगा, हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरह मुल्क पढ़ने वाला कब्र में मुनव्वर रहेगा और अज़ाब की तारीकी उस पर गालिब नहीं आएगी। जैसे कि रूहुल बयान जिल्द नंबर 9 सफ़ा नंबर 189 पर आता है। उलमाए अहले सुन्नत फरमाते हैं कि जो बंदा सूरह मुल्क को
ہر رات پڑھتا ہے اس کی قبر نور سے بھر دی جاتی ہے۔ اور یہ ہمارے قول نہیں ہے، ہم عام آدمی نہیں بتلا رہے، بلکہ یہ اللہ کے ولی اور اللہ کے عالم لوگ، اللہ کے ولی اللہ یہ بیان فرما رہے ہیں، علماء اکرام یہ بیان فرما رہے ہیں۔ اب دیکھیے گا فائدہ نمبر 4 اس کا یہ ہے، رات کو پڑھنے کی سنت۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سورہ سجدہ اور سورہ ملک کو سونے سے پہلے آپ پڑھا کرتے تھے۔ مسند احمد جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 340 پر بھی یہی آتا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سورہ ملک رات کے وقت پڑھنا سنت رسول ہے، اور اس سے انسان ایمان پر اس کو پڑھنے سے انسان کا خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے، ایمان بالخیر پر ہوتا ہے۔ فائدہ نمبر 5 آپ کی خدمت میں رکھ رہی ہوں، دیکھیے گا ایمان کو مضبوط کرتی ہے یہ۔ سورہ ملک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت نظام کائنات، موت و حیات کی حقیقت کو بیان کیا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ وہ ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم میں کون اچھا عمل کرتا ہے۔ یہ آیت بندے کے ایمان کو مضبوط اور عمل کو خالص بنا دیتی ہے، تو اس لیے چاہیے کہ اس کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کرا کرو۔ نمبر 6 پر آتا ہے اس کے بینیفٹ کیا ہیں، دیکھیے گا آپ کی خدمت میں رکھ رہی ہوں۔ رزق میں برکت۔ اہل سنت کی تفسیر میں آیا ہے کہ جو بندہ سورہ ملک کی تلاوت کا معمول بنا لیتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے رزق میں کشادگی عطا فرماتا ہے۔ حضرت امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں، جو شخص سورہ ملک کی تلاوت روزانہ کرے گا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کی روزی میں برکت دیتا ہے اور دنیاوی و آخر کی تنگی دور فرما دیتا ہے، اور اس کو ہر وقت سکون اور چین عطا فرما دیتا ہے۔ دیکھیے گا تفسیر کبیر جلد نمبر 30 پر آتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کے پڑھنے والے کی مشکلیں آسان فرماتا ہے اور قبر کی تنگی کو دور فرماتا ہے، اور اس کی آخرت بھی درست اور دنیا بھی درست فرما دیتا ہے۔ اب دیکھیے گا 7واں اس کا بینیفٹ یہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کے قریب کا ذریعہ ہے یہ، اللہ تبارک تعالیٰ کی قربت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے یہ۔ علماء اہل سنت فرماتے ہیں کہ سورہ ملک کی تلاوت بندے کو ذکر الہی میں مصروف کر دیتی ہے، اس سے دل میں اللہ کی عظمت کا یقین پیدا ہوتا ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جو بندہ یا بندی سورہ ملک کو دل سے پڑھتا ہے، اس کا دل اللہ تبارک تعالیٰ کے نور سے روشن ہو جاتا ہے اور وہ قرب الہی حاصل کر لیتا ہے۔ تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ سورہ ملک کی تلاوت ضرور کرا کریں، اور مشکلیں انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آسان ہوں گی۔ تو دیکھیے گا ناظرین اکرام، سورہ ملک محض 30 آیتیں پر مشتمل ہے، مگر اس کی برکتیں ہیں بے شمار ہیں، بہت زیادہ ہیں۔ اگر آپ روزانہ عشاء کی بعد عشاء کی نماز کے بعد یا سونے سے پہلے اس کی تلاوت کو معمول بنا لیں تو قبر کے عذاب دور ہوتا ہے، رزق میں برکت ہوتی ہے، ایمان میں پختگی ہوتی ہے اور اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ لہٰذا آج ہی سے عہد کر لیں، وعدہ کریے کہ آپ بھی سورہ ملک کو روزانہ تلاوت کریں گے، اور اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں قرآن پاک سے محبت اور عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے اسلامی بہنوں اور بھائیوں، جتنے میں نے یہ بینیفٹ آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں، سارے جو ہے میں نے حدیث کی روشنی میں پیش کیے ہیں۔ پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو یہ ضرور پسند آئیں گے۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ